अस्सलाम वालेकुम, दिस इज मुईद पिज़ाला। ये वीलॉग मैं एक स्पेसिफिक पर्पस से कर रहा हूँ। उसकी वजह यह है कि मैं देख रहा हूँ कि गुज़िश्ता चंद दिनों में एक कैंपेन लॉन्च की गई है पीडीएम के मिनिस्टर्स की तरफ से, पार्टीज की तरफ से, और मीडिया में उनके जो एसेट्स हैं, सोशल मीडिया में एसेट्स हैं जो पाकिस्तान में हैं और पाकिस्तान से बाहर हैं। और इसके अंदर एक बड़ा टीम वर्क नजर आ रहा है। अब आप सोच रहे होंगे ये कौन सी कैंपेन। ये एक बड़ी अजीबोगरीब कैंपेन है जिसमें अभी बहुत पढ़े लिखे लोग भी इसमें शामिल हो गए। मैंने देखा कोई पिछले 24 घंटे में एक बहुत ही पढ़ी लिखी शख्सियत हैं जिनकी मैं बड़ी रिस्पेक्ट करता हूँ। बहुत पढ़े लिखे हैं, दुनिया की बेहतरीन यूनिवर्सिटियों से पढ़ा है, सिविल सर्विसेज में काम किया है, किताबों के ऑथर हैं, और दुनिया का उनका बड़ा वर्ल्ड व्यू है। तो जब मैंने उनको भी इस कैंपेन का हिस्सा देखा तो मेरा माथा भी ठनका और मुझे परेशानी भी बड़ी हुई, मुझे अफसोस भी बड़ा हुआ, दुख हुआ बड़ा। उसकी वजह है कि एक खालिस्तान, एक झूठ जो है उसे फैलाया जा रहा है, और लोगों को बेवकूफ़ बनाने की कोशिश की जा रही है। और जिसका मकसद ये भी है कि पाकिस्तान में पाकिस्तानी अमेरिकन जो हैं उनको डिस्करेज किया जाए, और अमेरिका के अंदर जहां कांग्रेस और सेनेट के बहुत से लोग जो हैं वो पाकिस्तान के लिए आवाज़ उठा रहे हैं अंडर परसुएशन ऑफ द पाकिस्तानी कम्युनिटी, उनको डिफेंसिव पे डाला जाए। अब ये कौन सी कैंपेन है? ये वो कैंपेन है, ये मैंने कॉन्टेक्स्ट आपको इसलिए दिया था कि आप इसका बैकग्राउंड समझ सकें। ये वो कैंपेन है जहां एक सोचे समझे, अपेरेंटली ऑन द फेस ऑफ इट, प्राइमा फसाए, एक स्क्रिप्ट लिखा गया है। और स्क्रिप्ट लिख के एक कैंपेन लॉन्च की गई है जिसमें 6 जनवरी 2021 में अमेरिका में जो एक बहुत ही बेहंगम तरीके से एक इंसरक्शन का सीन था, जहां ट्रंप के हमायतियों ने कांग्रेस की बिल्डिंग को कैपिटल हिल में जाके कब्जे में ले लिया, पूरा दिन वहां ऊधम मचाया, तोड़ फोड़ की, नुकसान पहुंचाने की कोशिश की, जिसमें तकरीबन 150 पुलिस अफसर जो है वो जख्मी हुए। उन वाकयात को कंपेयर किया जा रहा है पाकिस्तान में मई 9 के जो वाकयात हुए हैं, और डिमांड ये किया जा रहा है कि जिस तरह से अमेरिका ने बड़ी सख्त सजाएं दी हैं जनवरी 6 2021 के परपिट्रेटर्स को, इसी तरह से पाकिस्तान में मई 9 के जो लोग हैं उनको बड़ी सख्त सजाएं मिलनी चाहिए। ये जो पूरा का पूरा कंपैरिजन है, ये बड़ा ही अजीबो गरीब कंपैरिजन है। इस वाक्य की दोनों वाकयात कितने आपस में अलग थलग हैं, कितने मुख्तलिफ हैं, इसको मैं कंपेयर करता हूँ। लेकिन सबसे पहले इसमें पहली जो इसके अंदर जो बहुत बड़ी ट्रेजेडी है, इसका जो बहुत बड़ा तमाशा है, इसका जो बहुत बड़ा तमस्खर है इस पूरी चीज का, जो इसके अंदर मजाक की कैफियत है, वो ये है कि पाकिस्तान, जिसके अंदर किसी किस्म का कोई कानून, कोई अदालत, कोई कॉन्स्टिट्यूशन, कोई लीगल सेंस एग्जिस्ट नहीं करती, जिसमें टोटल पावर को और अथॉरिटी को आर्बिट्री तौर पर एक्सरसाइज किया जाता है, उसको अमेरिका जैसी लीगल जुरिस्डिक्शन के साथ कंपेयर किया जा रहा है, जहां ट्रैफिक के ऑफेंस से लेके बड़े से बड़ा जो वाकया होता है उसके ऊपर एक बहुत बड़ा लीगल डायसेक्शन होती है, और उसके ऊपर एक लीगल प्रोसेस जो है वो खड़ा, और कोई भी चीज जो है उस लीगल प्रोसेस के बगैर नहीं हो सकती। यानी एक जुरिस्डिक्शन तो टोटली दुनिया की बेहतरीन लीगल जुरिस्डिक्शन है, और दूसरी वो जुरिस्डिक्शन पाकिस्तान की, बदनसीब रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान, जिसमें कानून नाम की कोई चीज एग्जिस्ट ही नहीं करती। दोनों को आपस में कंपेयर किया जा रहा है। जरा इस एक एग्जाम्पल को पहले देख लें, बाकी सब चीजों पे बाद में जाते हैं। 2-3 एग्जाम्पल्स देखें बदनसीब रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान की। 11 मई को पाकिस्तान का प्रोमिनेंट टेलीविजन एंकर और मुल्क का सबसे हरदिल अजीज और पॉपुलर वीलॉगर, जिसको एक हफ्ते में अंदाजन 10 मिलियन लोग जो है वो देखते होंगे, क्योंकि एक ही दिन में उसको 1 मिलियन से ज्यादा लोग देख रहे थे, इमरान रियाज खान को। तो एक हफ्ते में अंदाजन 10 मिलियन लोग जिसको देखते हैं, जो हाउस होल्ड नाम है ना सिर्फ पाकिस्तान के अंदर बल्कि दुनिया भर में पाकिस्तानी डायस्पोरास के लिए, उसको पुलिस उठाती है 11 मई को सियालकोट के एयरपोर्ट से, अपनी कस्टडी में रखती है। यानी एक ऑफिशियल पोजीशन में, ऑफिशियल तरीके से एक शहरी की, एक प्रोमिनेंट टेलीविजन मीडिया पर्सन की कस्टडी लेती है। अगले दिन उसको बगैर कोई वजह एक्सप्लेन किए उसको नामालूम अफराद के हवाले कर देती, और वो उसको 3 गाड़ियों में आते हैं, मुंह में उन्होंने मास्क पहने हुए हैं, और उनको लेके चली जाती। अब अपने आप से सवाल पूछिए कि अमेरिका के साथ कंपेयर कर रहे हैं पाकिस्तान को, क्या अमेरिका में पिछले 100 बरस में या 200 बरस में भी इस तरह का कोई वाकया हुआ होगा जहां पुलिस ने एक इंतहाई प्रोमिनेंट शहरी को, जिसको लाखों करोड़ों लोग जानते हो, उसे उठा के ऑफिशियली पकड़ा हो और उसको अनऑफिशियली बदमाशों के हवाले कर दिया हो, और उसके बाद पुलिस ये कहने लग जाए कि हमें नहीं पता ये कहाँ है। और अब जैसा कि आपको पता है कि आईजीपी पंजाब ने लाहौर हाई कोर्ट के अंदर बाकायदा तौर पर शोशा छोड़ा है कि उनको गालिबन लगता है कि अफगान तालिबान ले गए, अफगान टेलीफोन नंबर जो है उससे रिलेटेड है। और 3 हफ्ते से ज्यादा हो गया है, किसी को नहीं पता ऑफिशियली तौर पे कि इमरान रियाज किधर है। और लाहौर हाई कोर्ट, जो वन ऑफ द हाईएस्ट कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट है पाकिस्तान की, वो अपने सर उन्होंने पटक लिया है लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने। लेकिन मजाल है
کہ کوئی پولیس، کوئی انٹیلیجنس ایجنسی، کوئی ISI، کوئی MI ریسپانسبلٹی لینے کو تیار ہو. کمپیریزن کر رہے ہیں امریکہ کا پاکستان. ایک اور دوسرا کمپیریزن کر لیں کہ 23 اکتوبر 2022 کو اس وقت کا سب سے پرومیننٹ ٹیلی ویژن پرسنالٹی، سب سے ہردلیزی پرسنالٹی جو ہے، اس کو پہلے اس کا تعاقب کرتے ہیں دبئی کے اندر. پاکستان سے اس کو دھوڑنا پڑتا ہے. پھر وہ بیچارہ دبئی سے کینیا پہنچتا ہے، وہاں اس کو ہینڈ ڈاؤن کرتے ہیں. پھر ایک چوتیا ایکسپلینیشن دیتے ہیں کہ روڈ بلاک پہ کینیا کی پولیس کے اندر اپنے ایسٹس کو استعمال کرتے ہیں، اور کوئی انویسٹیگیشن اس کی نہیں ہونے دیتے، نہ کوئی عدالت کچھ کر سکتی ہے. سپریم کورٹ بیچاری ٹوٹلی برے حالات ہیں سپریم کورٹ کے، میں کیا الفاظ اس کے لیے استعمال کروں. یعنی اتنا بڑا جرم ہو جاتا ہے، کچھ نہیں ہوتا. اس کے ابھی وہ جرم کا ابھی خون خشک ہی نہیں ہوتا. یعنی 23 اکتوبر 2022 میں شہید ارشد شریف کے خون ابھی جمتا نہیں ہے، تو 3 نومبر 2022 کو فارمر پرائم منسٹر پاکستان اور اس ملک کا سب سے جو پاپولر پولیٹیشین ہے جس میں کوئی ڈس ایگریمنٹ نہیں ہے، اس کے اوپر قاتلانہ حملہ ہوتا ہے. اور اب تک اس کی انویسٹیگیشن کا جو سر پیر آپ نے دیکھا ہے کہ پورا زور لگا دیا ہے کہ وہ انویسٹیگیشن جو ہے کسی لاجیکل اینڈ کے اوپر نہ جا سکے. اس کے علاوہ جو درجنوں پرومیننٹ شہریوں کو، ایاز امیر صاحب کے ساتھ کیا ہوا، بہت سے اور جمیل فاروقی کے ساتھ کیا ہوا، مطلب جس طرح سے انہیں زد و کوب کیا گیا، جس طرح سے اٹھایا گیا، جس طرح سے گزشتہ 14 ماہ میں گھروں کے دروازے توڑے گئے. 24 اور 25 کی درمیانی رات کو 4400 گھروں میں دروازے توڑ کے، دیواریں پھلانگ کے گھروں کے اندر گئے لوگوں کو ہراساں کیا. اس لیگل جورسڈکشن کو کمپیئر کرنے چلے ہیں امریکہ کے ساتھ. پہلا تو یہ آپ المیہ دیکھ لیں، اس کو تھوڑا سا ایبزارب کریں. اب آتے ہیں دوسرے پوائنٹ کے اوپر کہ دونوں ایونٹس میں فرق کیا ہے. میں چاہوں گا میرے پوائنٹس کے اوپر آپ نہ جائیں، آپ گوگل پہ جائیں، وہاں جنوری 6 اٹیک لکھیں یا جنوری 6 انسرکشن لکھیں، کچھ بھی لکھیں ورڈز، وہاں پہ کوئی بھی کمبینیشن ورڈ لکھ دیں، جنوری 6 اٹیک، جنوری 6 کانگریس اٹیک، ٹرمپ اٹیک آن کیپٹل ہل، تو آپ کو بہت کچھ پڑھنے کو مل جائے گا. اخباروں کے آرٹیکل مل جائیں گے، ویکیپیڈیا کی انٹریز مل جائیں گی، بہت سی اور ویب سائٹس آپ کے سامنے کھل جائیں گی. موٹا موٹا میں آپ کو بتاؤں فرق کیا ہے. ڈونلڈ ٹرمپ الیکشن ہار گئے. میں اس ملک میں موجود ہوں، میں سینکڑوں لوگوں سے پوچھ بھی چکا ہوں، جس میں ریپبلکن پارٹی کے لوگ بھی ہیں، اس سے پڑھ بھی بہت چکا ہوں پچھلے سال سے. امریکہ کا الیکشن بالکل فیئر بنیادوں کے اوپر ہوا. کانسپریسی تھیریز بڑے ہیں دنیا میں، پاکستان میں ظاہر ہے لوگوں کی بڑی ایک فیلنگ تھی ٹرمپ کے ساتھ، اس لیے وہاں پر بھی ایسے لوگ موجود ہیں جو سمجھتے ہیں کہ شاید الیکشن میں کچھ ایسا کیا گیا کہ ٹرمپ کو ہرا دیا گیا. ایسا کچھ بھی نہیں ہوا. 20 نومبر کو جو الیکشن ہوا 2020 میں، وہ ٹرمپ ہار گیا. اور 5 اور 6 جنوری کو الیکٹورل کالج کی ووٹ کی فارمل کاؤنٹنگ ہو رہی تھی، جو محض ایک فارمیلٹی تھی. اور اس فارمیلٹی کے بعد پریزیڈنٹ کا فائنلائز ہونا تھا، یہ ریفارمل ڈیکلیریشن ہونا تھا کہ جو بائیڈن پریزیڈنٹ ہیں، کاملا ہارس اس کی وائس پریزیڈنٹ ہیں. اور 20 جنوری کو ٹرانزیشن آف پاور ہونی تھی. ٹرمپ نے 5 جنوری کو اپنے حمایتیوں کو، جو فارمل نارمل اسٹینڈرڈ ریپبلکن پارٹی کے بھی کوئی کارڈ کیرنگ ممبر نہیں تھے، بلکہ اکثر ان میں سے بہت ہی پیریفرل قسم کے گروپس تھے، بڑے کانسپیٹوریل قسم کے گروپس یا بڑے فور رائٹ قسم کے گروپس تھے، ان کو اکٹھا کیا. ان سے ایز پریزیڈنٹ آف یونائٹڈ اسٹیٹس ٹرمپ نے تقریر کی، ان کو اکسایا اور ان کو ایک ڈائریکشن دی کہ انہوں نے کیپٹل ہل جانا ہے، وہاں جا کے پروٹیسٹ کرنا ہے. پھر وہ جب وہاں پروٹیسٹ پہنچے، انہوں نے وہاں پہ اندر گھس گئے، انہوں نے وہاں پہ ادھم مچا دیا. تو پولیس کو ان کو کنٹرول کرنے کے لیے واشنگٹن کی پولیس ناکافی تھی. تو جو نیشنل گارڈ، جو پیرا ملٹری ہے امریکہ کی، اس کو ڈونلڈ ٹرمپ نے وہاں نہیں بھیجا. پھر بعد میں رات کو ڈونلڈ ٹرمپ نے ان سے کہا کہ وہ چلے جائیں، اور اگلے دن وہ ووٹ جو ہے وہ کمپلیٹ ہوا. اس کے اوپر باقاعدہ ایک کمیشن بیٹھا بائی پارٹیزن قسم کا، جس نے، اس کمیشن نے بہت تحقیق، بہت ریسرچ کر کے تقریباً 900,000 لوگوں کو اس میں آئیڈینٹیفائی کیا. ان کا ایک پراپر ان کی انڈائٹمنٹ ہوئی، وہ آزاد پھرتے رہے، ان کے گھروں کے کسی نے جا کے دروازے نہیں توڑے، ان کو کسی نے سڑکوں سے جا کے اریسٹ نہیں کیا. ان کی کنوکشن ہوئی، ان کے اوپر چارجز پریس ہوئے، چارجز پریس ہونے کے بعد ان کو پھر سزائیں ملی، اور ان میں سے بہت سے لوگوں کی سزائیں بعد میں کمیوٹ ہو جائیں گی. جس کو ابھی 14 سال ملی ہے، آپ دیکھیں گے کہ کچھ مہینے کے بعد اس کی کمیوٹ ہو جائے گی سزا، اور تھوڑی رہ جائے گی. لیکن یہ کوئی نارمل ریپبلکن پارٹی کے لوگ نہیں تھے. مئی 9 کا پاکستان میں کمپیریزن کر لیں، مئی 9 کیا ہوا، کیسے ہوا، اس کی کوئی انویسٹیگیشن کرنے کی پاکستان میں ضرورت محسوس نہیں کی جا رہی. خاص کر کے کور کمانڈر کے گھر کے پاس لوگ کیسے پہنچے، کتنا بڑا واقعہ ہے، اس کی کوئی انویسٹیگیشن نہیں ہو رہی. رینجرز نے جس طریقے سے عمران خان کو گرفتار کیا، وہ اتنا ڈرامیٹک سینسیشنل طریقہ کیوں اختیار کیا گیا، وہ فیصلہ کس نے کیا، اس میں ڈی جی رینجرز کا کیا ان پٹ تھا، وہ فیصلہ کرنے والے کون تھے، چیئرمین نیب کا اس میں کیا رول تھا، کوئی اس کی انویسٹیگیشن نہیں ہوئی.
सुप्रीम कोर्ट ने बाद में कहा पाकिस्तान की कि ये गलत हुई गिरफ्तारी, तो भी फिर अगर गलत हुई गिरफ्तारी तो कोई डीजी रेंजर्स को पूछ रहा है कि क्यों हुई गिरफ्तारी गलत, कुछ चेयरमैन नैब को पूछ रहा है कि क्यों हुई गिरफ्तारी गलत। तो कोई इन्वेस्टिगेशन नहीं है, कोई ट्रांसपेरेंसी नहीं है, दोनों वाकयात के दरमियान कोई किसी किस्म का कंपैरिजन नहीं है। लेकिन इन सब चीज़ों को मारें गोली, सबसे आगे चलें। ट्रंप के केस में तो बाईपार्टिसन दोनों पार्टीज मिलकर फैसला करती हैं कि जो हमला हुआ वो गलत हुआ। पाकिस्तान के केस में तो जो सबसे बड़ी सियासी जमात है उसके तकरीबन तमाम ही लोगों को, प्रेसिडेंट आरिफ अलवी और इमरान खान को छोड़ के, जिसको सुप्रीम कोर्ट ने छोड़ दिया था और आरिफ अलवी प्रेसिडेंट था, असद उमर हो या असद कैसर हो या महमूद हो या इजाज चौधरी हो या कोई हो या डॉक्टर शेरी मजारी हो, सारे ही लोगों को गिरफ्तार कर लिया। और गिरफ्तार करने के बाद जब उनसे प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करवाई, जिन जिन लोगों से, उन्होंने रोते हुए प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की, तो उसके बाद उनके सारे चार्जेस खत्म हो गए और हंकी डोरी हो गया सारा मामला, सारा प्रोसेस ऑफ लॉ जो है वो खत्म हो गया। तो कोई कंपैरिजन जो है वो एग्जिस्ट नहीं करता। मैं सिर्फ आपको ये इसलिए दे रहा हूँ कि इसको एक खास मकसद के तहत, क्योंकि पहले इसको पीडीएम के मिनिस्टर्स ने नशर करना शुरू किया, अब उनकी मीडिया एसेट्स ने करना शुरू कर दिया, अब इसको पूरे अमेरिका के अंदर बाकायदा उसके बारे में बात जो है वो करने की कोशिश की जा रही है। ये एक टोटल काउंटर नैरेटिव लोगों को दे रहे हैं कंफ्यूज करने के लिए। ये आप सबकी जिम्मेदारी है कि खुद दोनों वाकयात को पढ़ें, खास करके अमेरिका वाले वाक़े पे 15-20 मिनट लगाएं, इस पे रिसर्च करें। और फिर आपको इलॉन मस्क ने एक बहुत बड़ा गिफ्ट दे दिया है, ट्विटर पे आप अपने आर्टिकल लिख सकते हैं जहां आप ऐसी चीज़ें लिखें, ये मुनाफिकाना तौर तरीका आप देखते हैं, वहां उसको काउंटर करें। बिकॉज दुनिया का मीडिया आपके साथ है नहीं, कोई इंग्लिश टेलीविजन चैनल आपके पास है नहीं, हो भी नहीं सकते इतनी जल्दी, बहुत बड़ी लंबी स्ट्रगल है, फिर उसको एक्सप्लेन करूंगा। तो कम से कम आपको जो कुछ आपके पास है उस तरीके से अपने खिलाफ जो नैरेटिव शेप किया जा रहा है उसको कम से कम आप डिफीट करें, उसको रेजिस्ट करें। दैट वाज द पर्पस फॉर रिकॉर्डिंग दिस। थैंक यू।